ईरान ने जंग बंदी की अमरीकी तजावीज़ मुस्तरद कर दी। अपनी 5 शराइत पेश। ईरान और मज़ाहमती गिरोहों पर हमले और क़यादत का कत्ल बंद करना पहली शर्त। आबनाए हुर्मुज़ पर मुकम्मल अथॉरिटी तस्लीम करने का भी मुतालबा। ट्रंप इंतजामिया का जंगबंदी की तजावीज़ पर ईरानी जवाब सरकारी तौर पर अभी तक नहीं मिला। ज़राए के मुताबिक व्हाइट हाउस तजावीज़ मुस्तरद किए जाने का बाकायदा जवाब आने पर रद्द अमल देगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कौमी इत्तेहाद के जरिए बहरान पर काबू पाने और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का आज़्म वाज़ेह कर दिया कि बड़े मामलात पर आज भी अपने रहबर की रहनुमाई में मुत्तहिद और हम आवाज़ हैं। हमले जारी रहे तो ईरान आबनाए हरमुज़ के बाद आबनाए बाबुल मंदाब में जहाज़ों पर हमले करेगा। ईरानी मीडिया का फौजी ज़राए के हवाले से दावा। फ्रांस आबनाए हरमुज़ खुलवाने की कोशिशों में मसरूफ। फ्रांसीसी आर्मी चीफ ने समुद्री गुजरगाह इस्तेमाल करने वाले दीगर ममालिक के सिपाही सलारों की मीटिंग तलब कर ली। मशरिक़े वस्ता में जंग के बाइस दुनिया में बड़ा इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का इंतबाह। अमरीका और इसराइल को जंग के खात्मे की तरफ बढ़ने का मशवरा। और हर परवाज़ों का आगाज़ 18 अप्रैल से होगा। 21 मई तक परवाज़ें चलेंगी। वज़ारत हज ने आज़मीन को मोबाइल ऐप के जरिए मालूमात हासिल करने की हिदायत जारी कर दी। लेबनान में इसराइली जाहिरियत कम ना हो सकी। इसराइली फौज ने जनूबी लेबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर मिसाइल दाग दिए। हुनैन में घरों का मुहासरा करके तलाशी ली गई। हिजबुल्लाह ने 1 घंटे में इसराइल की तरफ से 30 रॉकेट्स फायर कर दिए। हमलों के बाद शिमाली इसराइल में खतरे के सायरन्स बज उठे। इराक़ी मज़ाहमती तंजीम ने अमरीका के विक्टोरिया बेस पर इराक सिस्टम और ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर को टारगेट करने की वीडियो जारी कर दी। इराक़ी पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेज और फॉर्मेशंस पर हमलों का जवाब दिया जाएगा। इराक़ी वज़ारत ख़ारजा का अमरीकी नाज़िमुल उमूर को तलब करके एहतजाज। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में बाकायदा शिकायत दर्ज करवाई गई। अमरीका का मज़ीद 3000 फौजी मशरिक़े वस्ता में तैनात करने का फैसला। 22वीं एयरबोर्न डिवीजन के एहलकारों की तैनाती जल्द होने का इम्कान। इससे कबल 3500 मैरीन्स और 3 बहरी जहाज खलीज भेजने का ऐलान किया जा चुका है। We have mediators that have offered their services. They are very engaged. And I'm hopeful that independent of the positions, the present positions that were expressed by the parties to the conflict. अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की अमरीका और ईरान से जंग बंदी की अपील। मशरिक़ वस्ता में जंग आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी। दुनिया में बड़ा इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है। जंग रोकने का वक्त आ गया। सिफारतकारी को तरजीह दी जानी चाहिए। एंटोनियो गुटेरेस की ईरान से पड़ोसी ममालिक ना करने की अपील। न्यूयॉर्क टाइम्स का सऊदी अरब पर अमरीका को ईरान के खिलाफ जंगी कार्रवाइयां जारी रखने के लिए दबाव डालने का इल्जाम। सऊदी हुकूमत ने अमरीकी अखबार का दावा मुस्तरद कर दिया और खित्ते में फौरी क़याम अमन की जरूरत पर जोर। ईरानी दानिश्वर प्रोफेसर मोहम्मद मरदानी ने दावा किया है कि अमरीका से मुज़ाकरात न करने पर ईरान में मुकम्मल इत्तेफाक है। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि सऊदी अरब, कतर और UAE ईरान के खिलाफ जंग के लिए सरमाया फराहम कर रहे हैं। मजीद किसी को इजाजत नहीं होगी कि खलीज फारिस को ईरानी बच्चों को कत्ल करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। कशीदगी में कमी के सिफारती काविशों के मुस्बत असरात। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का सिलसिला जारी। ब्रेंट क्रूड 5% कम होकर $98 फी बैरल हो गया। अमरीकी ऑयल 4% सस्ता होकर $87 फी बैरल तक पहुंच गया। ईरानी जंग के बायस भारत में तेल बहरान संगीन। भारत के पास 10 दिन से कम तेल बाकी रह गया। पेट्रोल पंप पर लंबी कतारें, झगड़े शुरू हो गए। ईरान के खिलाफ जारियत न करने वाले ममालिक के जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त। ईरानी बहरिया से राबता किया जाए। ईरान का कई ममालिक की मैरीटाइम एजेंसीज को खत। इस्लामाबाद में अमरीका ईरान मुमकिना मुज़ाकरात। पाकिस्तानी सफारतकारी की जीत। मोदी सरकार को हज़ीमत का सामना। भारतीय मीडिया भी हुकूमत पर चढ़ दौड़ा।
مودی کی خارجہ پالیسی مذاق بن کر رہ گئی، راہل گاندھی کا وزیر اعظم پر بھارت کی بجائے امریکی مفادات کے تحفظ کا الزام۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق خلیج کے تنازع میں متوازن اور محتاط خارجہ پالیسی نے پاکستان کو ثالثی کا مرکز بنا دیا۔ امریکی اخبار کا کہنا ہے کہ پاکستان نے ایران پر ہونے والے امریکی اور اسرائیلی حملوں کی مذمت تو کی، لیکن ایران کو نشانہ بنائے بغیر سعودی عرب کے دفاع کا عزم ظاہر کیا۔ کشیدہ صورتحال میں بھی پاکستان نے ایران کے ساتھ روابط برقرار رکھے۔ حالیہ برسوں میں پاک امریکہ تعلقات میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ امریکی صدر جنرل عاصم منیر کو اپنا پسندیدہ فیلڈ مارشل کہتے ہیں۔ ٹرمپ نے گزشتہ سال فیلڈ مارشل کے اعزاز میں ضیافت کے بعد گفتگو میں اعتراف کیا تھا کہ ایران کو پاکستان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا۔ اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، علاقائی صورتحال اور خلیجی ریاستوں کو اشیاء خورونوش کی فراہمی کا جائزہ، بندرگاہوں اور میری ٹائم آپریشنز پر غور، خلیجی ممالک کی غذائی ضروریات پورا کرنا فرض قرار، کسی قسم کی تاخیر برداشت نہ کرنے کا اعلان، کراچی اور گوادر پورٹس اور بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر فلائٹ آپریشنز میں اضافے کی ہدایت۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے عالمی رہنماؤں سے روابط، اسحاق ڈار کی ملائیشین ہم منصب محمد حسن سے ٹیلی فونک گفتگو، دونوں رہنماؤں کا خلیج میں جاری کشیدگی میں کمی کی ضرورت پر زور، مسائل کے حل کے لیے سفارتکاری کی اہمیت پر اتفاق۔ وزیر خارجہ کا یورپی یونین کی نائب صدر کو ٹیلی فون، علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم سے بلاول بھٹو کی قیادت میں پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات، خطے کی کشیدہ صورتحال کے پیش نظر اقدامات پر گفتگو، سندھ اور بلوچستان کے وزرائے اعلیٰ بھی موجود۔ عمران خان کے بیٹے حکومت نے ان کو کہا تھا کہ نائکاپ لیں، اپلائی کریں، آگے اپنے باپ سے ملنے، وہ بجائے اپنے باپ سے ملنے کے بجائے وہ جا کے عارف جاکیہ کے ساتھ ملتے۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کو پاکستان آ کر والد سے ملنے کی پیشکش کی، لیکن وہ را کے ایجنٹ عارف اجاکیہ سے مل رہے ہیں۔ عابد شیر علی کا طنز، پی ٹی آئی کو ملک دشمن قرار دے دیا۔ آج اس بات کا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ 28ویں ترمیم فوری طور پہ لائی جائے، اور اس میں اگر واحد ترمیم یہ بھی کرنی پڑے تو اس کے ذریعے فوری طور پر حتمی فیصلہ، تاکہ ہمیں آپ کا ساتھ دینے کے لیے کوئی حتمی فیصلہ کرنا ہو۔ ایم کیو ایم نے حکومت اور سیاسی جماعتوں سے 28ویں ترمیم لانے کا مطالبہ کر دیا، حکومت میں رہنے یا نہ رہنے کا حتمی فیصلہ کریں گے۔ خالد مقبول صدیقی کی نیوز کانفرنس۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کل ایک روزہ دورے پر کراچی آمد کا امکان، سینیٹر شہری رحمان سے بیٹی کے انتقال پر تعزیت متوقع، ذرائع بتاتے ہیں کہ تاجر برادری اور ایم کیو ایم کے وفود سے ملاقاتیں ہوں گی۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں چھٹیوں میں توسیع کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، وزیر تعلیم پنجاب نے ایک بار پھر وضاحت کر دی، پنجاب بھر کے اسکول معمول کے مطابق کھلیں گے، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا پیغام۔ پاکستان کی آسیہ اندرابی، فہمیدہ صوفی اور ناہیدہ نسرین کو دی جانے والی سزاؤں کی شدید مذمت، دلی عدالت کا فیصلہ انصاف کی سنگین خلاف ورزی قرار، ترجمان دفتر خارجہ کا عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پر نوٹس دینے کی اپیل، اقوام متحدہ سے بھارت کے اقدامات کا محاسبہ کرنے کا مطالبہ، حافظ نعیم نے کشمیری خواتین کو مزاحمت کی علامت قرار دے دیا۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں بارشیں، یالا باری، نشیبی علاقے زیر آب، کراچی میں کل تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی، شہر قائد میں بارش کا دوسرا سپیل 28 اور 29 مارچ کو آئے گا۔ لاہور کے علاقے ڈیفنس میں 19 کروڑ کی ڈکیتی کرنے والے ملزم کی پولیس مقابلے میں ہلاکت کیس میں اہم پیش رفت، گجو متا میں پولیس مقابلے کی کلوز سرکٹ فوٹیج سامنے آ گئی۔
रहीम यार खान में पुलिस और खुफिया इदारों की मुश्तरका कार्रवाई। कोश गैंग के इंतहाई मतलूब डाकू जहूर और गुड्डा कोश ने साथियों समेत खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। मतलूब डाकू के सर की कीमत 1 करोड़ रुपए मुकर्रर थी। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 11 का आगाज कल से लाहौर में होगा। पहला मैच लाहौर कलंदर्स और हैदराबाद किंग्स के दरमियान होगा। टूर्नामेंट में शरीक टीम्स की भरपूर प्रैक्टिस। पेशावर ज़ल्मी के कप्तान बाबर आजम ने शायकीन के बगैर इवेंट फीका करार दे दिया। मद्दाहों से सोशल मीडिया के जरिए पसंदीदा टीम्स और खिलाड़ियों को सपोर्ट करने का पैगाम। लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन शाहरीदी टीम की तैयारी से मुतमईन। मद्दाहों को जीत की उम्मीद दिलाती। और हाउसकीपर औरत की पुरस्कार राज पाश करने की कहानी। खौफनाक मनासिब से भरपूर अमरीकी हॉरर फिल्म दे विल किल यू की नई झलकियां जारी करती करें।